अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि जिहाद किसको कहते हैं, ये कब फ़र्ज़ हुआ है और कुरान और हदीस की रोशनी में इसके मुतल्लिक क्या क्या ज़िक्र हुआ है उसको देखेंगे, और जो मुख्तलिफ जो स्कॉलर्स के पॉइंट ऑफ व्यू उसको भी देखेंगे, रूल्स एंड रेगुलेशंस भी देखेंगे और साथ में इसकी टाइप्स भी देखेंगे। तो चलें शुरू करते हैं। जिहाद का मतलब है अल्लाह ताला के रास्ते में जद्दोजहद करना, कोशिश करना। जो इम्पोर्टेंट है वो वहाँ पर मैंने हाईलाइट कर दिया, इनको बोल्ड कर दिया, ठीक हो गया। और कुरान पाक में इसका 4 मुकाम पर ज़िक्र किया और इसके अलावा भी कई मुकामात पर इसी मुतल्लिक कह लें कि ज़िक्र हुआ है, ठीक हो गया। और मोस्टली किस मुतल्लिक बात हुई? होली वार। जिहाद के जो 4 इक़साम है ना, उसमें जो मोस्टली जो इम्पोर्टेंट जो कुरान पाक में ज़िक्र की गई है वो जिहाद बिल तलवार के, तलवार के ज़ोर पर जो तलवार के ज़रिए जो जंग होती है, जो जिहाद होता है, उसी का ज़िक्र है, ठीक हो गया ज़्यादातर। अच्छा, और ये 2 हिजरी में ये फ़र्ज़ हुआ, इस चीज़ को भी आप देख लें। ये पास पेपर में भी ये मोस्टली इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जिहाद के मतलब, ठीक हो गया। इस्लामिक स्टडीज़ हो जाए या इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस हो जाए, ठीक हो गया, या इस्लामिक हिस्ट्री हो जाए। अच्छा, मुख्तलिफ़ मुकामात पर हदीस रसूल में भी इसका ज़िक्र हुआ है। वो किस तरह ज़िक्र हुआ? वो सबसे पहले तो ये हुआ कि ज़ालिम हुक्मरान के सामने कलमा हक़ कहना, ये सबसे बेस्ट जिहाद है। और वो इंसान जिसके माँ बाप ज़िंदा हों और उनको उसकी ज़रूरत हो खिदमत की, तो उनकी इजाज़त के बगैर वो जिहाद पर नहीं जाना चाहिए और इसको इजाज़त नहीं। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब एक सहाबी ने जिहाद की इजाज़त मांगी तो फरमाया, क्या तुम्हारे वालिदैन में से कोई ज़िंदा है? तो शायद उसकी वालदा ज़िंदा थी। तो फरमाया, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे ऊपर तुम्हारे वालिदैन की खिदमत करना लाजिम है, तुम जिहाद पे नहीं जा सकते और तुम्हारे लिए उनकी खिदमत करना ही जिहाद है। और इसी तरह फरमाया कि एक औरत के लिए जो सबसे बेहतरीन जिहाद है वो हज है, ठीक हो गया। उसके अलावा भी कई हदीस मुबारक जो इस मुतल्लिक हैं। अच्छा, जिहाद डिफेंसिव भी हो सकता है, ऑफेंसिव। ये मौका के मुनासिबत से देखा जाता है। जब कह लें कि मुसलमानों के ऊपर हमला हो रहा हो, ठीक हो गया, तो उस वक्त उसको डिफेंसिव और सम टाइम्स उसको ऑफेंसिव भी किया जाता है। ये क्या है, ये हर दौर में लोगों की मुख्तलिफ राय रही हैं कि ऑफेंसिव क्या है, डिफेंसिव क्या है और ये कब फ़र्ज़ होता है, इसके मुतालिक मुख्तलिफ राय है। आप बरसगीर पाक हिंद में देख लेना कि जब अंग्रेज़ों के खिलाफ जिहाद करने की बारी है तो मुख्तलिफ जो स्कॉलर्स थे उनका पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट था। अच्छा, जो मॉडर्न से जो है ना स्कॉलर्स, वो मोस्टली डिफेंसिव जिहाद के ऊपर बात करते हैं। अच्छा, इसके अलावा जो इसकी 4 इक़साम है, ऊपर मैं थोड़ा डिस्कस करता हूँ लेकिन उसको बाद में करता हूँ, पहले इसको डिस्कस कर। इसकी 4 इक़साम है। दिल अपने नफ्स को कंट्रोल करना, इसको सबसे जिहाद अकबर कहा गया है, बाय हार्ट, ठीक हो गया। बाय टोंग, ज़ुबान के ज़रिए, हाथ के ज़रिए और तलवार के ज़रिए। लेकिन मेजॉरिटी जो अवाम की है वो सिर्फ इसी को जिहाद समझती है, बाय स्वॉर्ड को, ठीक हो गया। हालांकि 4 इक़साम है इसकी। रूल्स एंड रेगुलेशंस जो क्या हैं इस जिहाद के, बाय स्वॉर्ड के, इसके ऐसे लोग जो कि जंग में शरीक नहीं हैं, जिस तरह बच्चे, बूढ़े, औरतें और ऐसे लोग जो मौके माजूर हैं, ठीक हो गया, वो उनको कत्ल नहीं किया जाएगा, ठीक हो गया। और इसके अलावा उनकी जो मजहबी मुकामात हैं उनको भी तबाह बर्बाद नहीं किया जाएगा, उनको नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। और उनके जो मजहबी लोग हैं, ठीक हो गए, रिलीजियस स्कॉलर्स हैं, उनको भी नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। उसके साथ किसान हो गए, ताजर हो गए और डिप्लोमेट्स, इनको भी नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। अच्छा, उसके बाद हम इधर आते हैं। मुसलमानों का जो एक नज़रिया है कि जिहाद का मतलब अल्लाह ताला की राह में, अल्लाह की खुशनुदी में जद्दोजहद करना, कोशिश करना। और इसीलिए इस्लाम ने जो शुरू में बहुत ज़्यादा फतूहात हासिल की, इसको मुसलमान कहते हैं ये अल्लाह की खुशनुदी के लिए था। जबकि इसके बरक्स जो तनकीद करने वाले जो गैर मुस्लिम कहते हैं, वो कहते थे इनका मकसद अल्लाह की खुशनुदी नहीं बल्कि दुनियावी मफादात थे, ठीक हो गया। ये उनका क्रिटिसिज्म है। तो इसको डिफेंड करने के लिए आपके पास बाकायदा नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन में भी ये चीज़ पूछी जा सकती है।
تو اس کے لیے آپ کہیں گے کہ بھئی ایسے لوگ فور ایگزامپل اگر وہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں نے فلاں کے جو مذہبی مقامات اس کو نقصان پہنچایا یا اس طرح انہوں نے ان کے بچوں بوڑھوں کو قتل کیا، تو آپ کے پاس باقاعدہ یہ رولز ہیں کہ آپ کہیں گے کہ وہ جو اگر کسی پرسن نے ایسا کیا ہے تو اس فرد واحد کی وہ غلطی ہے، اس کو اسلام کے ساتھ یا جہاد کے ساتھ نہیں جوڑ سکتے. ٹھیک ہو گیا، کیونکہ قرآن و حدیث کی روشنی میں جہاد کے باقاعدہ قواعد و ضوابط ہیں. اچھا، مسلمانوں نے جو ان کا سنہری دور تھا یہ شروع ہوتا تقریباً 8ویں ہجری سے لے کے 13ویں ہجری تک. ٹھیک ہو گیا، ہجری نہیں 8ویں صدی سے لے کے 13ویں صدی جو عیسوی ہے، اس دور کو کہا جاتا ہے مسلمانوں کا سنہری دور. اس دوران انہوں نے سائنس، ٹیکنالوجی اور ہر قسم کی جو میدان ہے اس میں بہت زیادہ ایکسیلنسی حاصل کی. اس کی وجہ یہ تھی انہوں نے اس حدیث کو بہت زیادہ فالو کیا تھا، انک آف اے اسکالر از مور ہولی دین دا بلڈ آف دا مارٹر، کہ جو ایک مذہبی جو ایک اسکالر ہے، جو عالم ہے، اس کی جو قلم کی جو سیاہی ہے وہ شہید کے خون سے بھی زیادہ معتبر ہے، جو وہ زیادہ مبارک ہے، زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو یہاں پر صرف مذہبی اسکالر نہیں دیکھا گیا. ٹھیک ہو گیا، یہاں پر انہوں نے دنیاوی تعلیم حاصل کرنے والا، دینی ہر قسم کی تعلیم حاصل کرنے والے کو اسکالر کہا گیا. تو اسی وجہ سے انہوں نے سائنس ٹیکنالوجی میں بہت زیادہ ترقی کی اور اسی فیلڈ میں انہوں نے بہت زیادہ دھیان دیا. حالانکہ جو دوسری سائڈ تھی جہاد کی، اس کو بالکل انہوں نے تقریباً پس پردہ ڈال کے صرف ڈیفینسو موڈ میں رہے. ٹھیک ہے، اوفینسو موڈ کو بالکل ہی چھوڑ دیا، بلکہ سم ٹائمز تو ڈیفینسو موڈ کو بھی انہوں نے چھوڑ دیا. تو ایسا ہی ہوتا ہے. مسلمانوں نے شروع میں اتنی زیادہ فتوحات کی نا، یہ ان کا سنہری دور سے پہلے آپ دیکھیں بہت زیادہ علاقے مسلمانوں کے انڈر آ گئے. لیکن جیسے جیسے وہ ان کا سنہری دور مزید عروج کو پہنچتا گیا، ٹھیک ہو گیا، تو ان کی فتوحات تقریباً ختم ہو گئیں، بلکہ ریورس ہونا شروع ہو گئیں. تو یہی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ ویسٹ میں اسلام نہ پہنچ سکا. تقریباً دنیا کے تمام کونوں میں اسلام تلوار کے زور پر پہنچا، جنگ و جدل کے اللہ تعالیٰ کے پیغام کو پہنچانے کے لیے. اصل مقصد اللہ تعالیٰ کے پیغام کو پہنچانا، کیونکہ جو اسلام ہے، یہ دین ہے، اللہ کا پیغام ہے، وہ پوری بنی نوع انسانی کے لیے. تو اس کے لیے تمام لوگوں تک یہ پیغام پہنچانے کے لیے وہاں تک پہنچنا ضروری ہے. تو اس کے لیے جہاد کرنا پڑتا ہے، وہاں تک جانا پڑتا ہے، لوگوں کو اللہ کا پیغام پہنچانا پڑتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو جب پوری دنیا میں تقریباً یہ ہر کونے میں جا رہا تھا، تو اسی دوران مسلمانوں نے کا سنہری دور شروع ہوا اور انہوں نے ایجوکیشن کی فیلڈ میں، سائنس اور ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں اتنی زیادہ توجہ دے دی کہ جہاد کی طرف ان کا زیادہ دھیان نہ رہا. جس کی وجہ سے جب آپ دیکھیں نا قسطنطنیہ فتح ہوا، جو خلافت عثمانیہ ہے، اس کا عروج دیکھیں نا کتنا عروج ہوا. بعد میں زوال ہونے کی یا ان کی بالکل ایک جگہ سٹیبل ہو جانے کے پیچھے یہی وجہ ہے کہ انہوں نے صرف سائنس ٹیکنالوجی کے اوپر توجہ دینا شروع کر دی. کوئی شک نہیں کہ انہوں نے ہتھیاروں کے متعلق، آرمی کے متعلق بھی بہت زیادہ ایکسیلنسی کی، لیکن انہوں نے جہاد کو تقریباً چھوڑ دیا. جس کی وجہ سے آپ دیکھیں نا قسطنطنیہ جب فتح ہوا تو کہہ لیں کہ یورپ کا راستہ، ویسٹ کا راستہ، مغرب کا راستہ ان کے سامنے کھلا ہوا تھا، لیکن وہ آگے نہیں جا سکے. اس کے پیچھے ایک یہی وجہ ہے. تو آپ اس پوائنٹ کو بھی لکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آج موجودہ دور میں جہاد کو بہت ہی زیادہ، بلکہ نیگیٹو ویو میں، نہ صرف غیر مذاہب لیکن آپ کے اپنے مسلمان کہلوانے والے لوگ، وہ بھی اس کو نیگیٹو پیرائے میں بیان کرتے ہیں، اس کو لکھتے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں ضروری یہ ہے کہ اس کو دیکھیں، اس کے متعلق جو قرآن و حدیث میں جو اصول و ضوابط ہیں ان کو دیکھیں اور اسی کنٹیکس میں ہم بات کریں. اگر ہمیں کویسچن پوچھا جائے اسی کنٹیکس میں بتائیں، تاکہ وہ جو نیگیٹیوٹی لوگوں کے مائنڈ میں اس کو ہم ختم کر سکیں. ٹھیک ہو گیا. تو آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.